पंजाब के अवाम तक सस्ती और मयारी अशिया की फराहमी का अज़्म। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ का ज़ख़ीरा अंदोज़ी मुनाफ़ाखोरी के ख़िलाफ़ पंजाब इन्फोर्समेंट अथॉरिटी बनाने का फ़ैसला। अथॉरिटी के क़याम का मकसद शहरियों को सरकारी नरखों पर अशिया की फराहमी यकीनी बनाना है। अथॉरिटी खाने पीने की अशिया का मयार चेक करेगी, डिमांड एंड सप्लाई की भी निगरानी करेगी। सूबे भर में मिलावट के खात्मे के लिए छापे मारेगी और जुर्मानों का भी इख्तियार होगा। पंजाब के अवाम को ज़ख़ीरा अंदोज़ी, नाजायज़ मुनाफाखोरी और मिलावट से बचाने के लिए वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ का बड़ा इक़दाम, पंजाब इन्फोर्समेंट अथॉरिटी बनाने का फैसला। अथॉरिटी के क़याम का मकसद शहरियों को सरकारी निरखों पर अशिया की फराहमी यकीनी बनाना है। अथॉरिटी खाने पीने की अशिया का मयार चेक करेगी, डिमांड एंड सप्लाई की भी निगरानी करेगी। सूबे भर में मिलावट के खात्मे के लिए छापे मारेगी, जुर्मानों का भी इख्तियार होगा। अथॉरिटी अशिया के मयार और उनकी तैयारी में हिफ्ज़ान सेहत के असूलों के हवाले से इक़दामात करेगी। सूबे में कानून की अमलदारी यकीनी बनाना भी पंजाब इन्फोर्समेंट अथॉरिटी की जिम्मेदारी होगी। पंजाब इन्फोर्समेंट अथॉरिटी तजावुज़ात के खात्मे के लिए इंतजामिया से मिलकर इक़दामात करेगी। हसन रजा, लाहौर न्यूज़। वज़ीर आला मरियम नवाज़ का कहना है कि अवामी फलाह के मंसूबे हंगामी बुनियादों पर मुकम्मल किए जाएँ। कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर हफ्ते में एक दिन अवाम के लिए मखसूस करें। प्री मानसून बारिशों और सैलाब के पेश नज़र पेशगी इंतजामात किए जाएँ। रिपोर्ट कर रही हैं हसन रजा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की ज़ेर सदारत ख़ुसूसी इजलास। सूबे भर में ईद उल अज़हा और दीगर इंतज़ामी अमूर के हवाले से मजमूई परफॉर्मेंस का जायज़ा लिया गया। वज़ीर आला ने ईद पर उम्दा कारकर्दगी पर डिप्टी कमिश्नर्स और उनकी टीमों को सराहा। वज़ीर इत्तलात अज़मा ज़ाहिद बुखारी, वज़ीर बल्दियात ज़िशान रफ़ीक की कारकर्दगी की भी तारीफ़ की। इंचार्ज CM कंप्लेंट सेल शुएब मिर्ज़ा और मावन ख़ुसूसी ज़िशान मलिक को भी शाबाश दी। मरियम नवाज़ का कहना था कि इसी जोश जज्बे से अवाम की खिदमत का सफ़र जारी रहना चाहिए। कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने खुद विजिट करके इंतजामात का जायज़ा लिया और सराहा। कमिश्नर्स, डिप्टी कमिश्नर्स और एसीज हफ्ते में एक दिन आवाम के लिए मखसूस करें। हॉस्पिटल और स्कूलों के बाकायदगी से विजिट करें। वज़ीर आला मरियम नवाज़ का मज़ीद कहना था कि मुहर्रमुल हराम, मुमकिन बारिशों और सैलाब के पेश नज़र पेश की इंतजामात किए जाएँ। हसन रज़ा, लाहौर न्यूज़। सूबाई वज़ीर इत्तलात और नशरियात अज़मा बुखारी कहती हैं वज़ीर आला पंजाब इतनी तेज़ी से वेलफेयर के काम कर रही हैं कि हर रोज़ मीडिया को बताना पड़ता है। फलाह बहबूद के कामों में मरियम नवाज़ छुट्टी भी नहीं करती। इस ईद पर सफाई सुथराई मिसाली थी। DGPR में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए सूबाई वज़ीर इत्तलात और नशरियात अज़मा बुखारी ने कहा कि वज़ीर आला पंजाब इतनी तेज़ी से वेलफेयर के काम कर रही हैं कि हर रोज़ मीडिया को बताना पड़ता है। मरियम नवाज़ फलाह बहबूद के कामों में छुट्टी भी नहीं करती। इस दफ़ा ईद के दिनों में सफाई सुथराई मिसाली थी। पंजाब की तारीख में पहली मरतबा मुसाफिरों को ज़ायद किराए वापस किए गए। पंजाब का 1708 अरब रुपए का कर्जा भी 1600 अरब रुपए से कम हो गया। पंजाब के मजमूई कर्जों में 23 अरब रुपए की कमी हुई है और वज़ीर आला बनने से पहले, मरियम नवाज़ साहिबा के वज़ीर आज़म बनने से पहले 1708 अरब रुपए का मकरूज़ था। पंजाब 1708 अरब रुपए का मकरूज़ था और अब पंजाब का कर्जा जो है वो 1685 अरब जो है वो रह गया है। इंशाअल्लाह ताला इसमें भी बहुत तेज़ी से आप कमी देखेंगे। सूबाई वज़ीर ट्रांसपोर्ट बिलाल अकबर ने कहा कि जहां लोगों की 10-11 साल से हुकूमत चल रही है वो हमारे 100 दिनों के कामों का मवाजना नहीं कर सकते। 34 लाख रुपए से ज़ायद वसूल करदा किराए मुसाफिरों को वापस लौटाए गए। जहाँ पर लोगों की 10-10 साल से हुकूमत चल रही है, अब 11वां साल चल रहा है, शायद वो अभी तक वो 100 दिनों के हमारे बराबर काम नहीं कर पा रहे। किसी को हमने फालतू किराया चार्ज नहीं करने देना। हमारी खुशकिस्मती हुई कि बीच में पेट्रोल का रेट भी कम हो गया, जिसकी वजह से हमने किराए भी कम कर दिए। तकरीबन अगर आप हिसाब लगाएं तो 34 लाख से ज़्यादा रकम है जो कि पहली दफ़ा पंजाब के अंदर मुसाफिरों को वापस की गई, जिनको उनसे पैसे लिए गए थे। अज़मा बुखारी का मज़ीद कहना था 1954 के बाद इस साल गंदम की मद में कर्जा सिफर हो गया, जो वज़ीर आला पंजाब की तारीखी कामयाबी है। कैमरामैन बिलाल अहमद के साथ मोहम्मद उसामा, लाहौर न्यूज़। जमात इस्लामी ने मुल्क भर में लोड शेडिंग और भारी बिलों के खिलाफ एहतजाज का ऐलान कर दिया। अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर रहमान कहते हैं मौसम की शिद्दत को हुकूमत की नाअहली और तर्ज़ हुक्मरानी मज़ीद बढ़ा देती है। पूरे मुल्क में लोड शेयरिंग की जा रही है, जबकि पाकिस्तानी कौम 2800 अरब रुपए बतौर कैपेसिटी अदा कर रही है। मज़ीद तफसीलात हमजा खुर्शीद की इस रिपोर्ट में। अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर रहमान की मंसूरा लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहते हैं जमात इस्लामी मुल्क भर में लोड शेडिंग और भारी बिलों के खिलाफ एहतजाज करेगी। मौसम की शिद्दत को हुकूमत की नाअहली और तर्ज हुक्मरानी मजीद बढ़ा देती है। इस वक्त पूरे मुल्क में बिजली की लोड शेडिंग हो रही है और ऐसे हालात में हो रही है कि जब पाकिस्तान की कौम 2800 अरब रुपए
وہ ادا کر رہے ہیں کہ جس کی بجلی بن بھی نہیں رہی اور ہم خرید بھی نہیں رہے اور ہمارے بلوں میں وہ پیسے لگ کر آتے ہیں. جب اتنی ایکسس بجلی اور اس کے معاہدے موجود ہوں اور پھر بھی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہو تو نااہلی، بدعنوانی، کرپشن، اس کے علاوہ اور اس کو آپ کیا زبان دیں گے؟ حافظ نعیم الرحمان نے مزید کہا جب کوئی بل پاس کرنا ہو تو مسلم لیگ نون اور MQM کی نورا کشتی شروع ہو جاتی ہے. بجٹ میں ٹیکسز کے 13,000 ارب روپے کا ہدف رکھا گیا ہے جس سے مڈل کلاس طبقہ پسے گا. اس بجٹ میں جو ٹیکس کے اہداف رکھے گئے ہیں 13,000 ارب روپے کے، وہ ویسے بھی جو ہے وہ درست چیز نہیں ہے. جب آپ کا پچھلا ٹریک ریکارڈ ایک چیز موجود ہے تو آپ جتنا چاہیں آپ ٹیکس لگا دیں، لیکن وہ ٹیکس حاصل کرنے کے لیے آپ نے کیا کیا؟ کیا ٹیکس نیٹ بڑھانے کا کوئی کام کیا؟ نہیں، ٹیکس نیٹ نہیں بڑھایا گیا، اس کے لیے اقدامات سامنے نہیں آ رہے، بلکہ سب سے زیادہ جو طبقہ پسے گا وہ تنخواہ دار طبقہ ہے، وہ مڈل کلاس لوگ ہیں جو کام کرتے ہیں، اور وہ صرف سرکاری سیکٹر میں تنخواہ دار لوگ نہیں ہوتے، بہت بڑا پرائیویٹ سیکٹر موجود ہے. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا مزید کہنا تھا عوام نے شدید گرمی میں عید گزاری، 14 گھنٹے لوڈ شیڈنگ کا سامنا رہا. اتوار کو پورے ملک میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے خلاف احتجاج کیا جائے گا. کیمرامین محمد فیصل کے ساتھ حمزہ خورشید، لاہور نیوز. رہنما پیپلز پارٹی حسن مرتضیٰ کا کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ عوام کے مسائل کی گفتگو کی. حنیف عباسی پر صرف ایک ایفیڈرین کیس ہوا تو وہ سیدھا چلنا شروع ہو گئے. اگر ہم نے میٹھا میٹھا حب کرنا ہوتا تو ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی پر نہ چڑھاتے. تاج کمپنی چوک سگیاں روڈ پر پیپلز پارٹی شعبہ ٹرانسپورٹ کے صوبائی دفتر کا افتتاح. جنرل سیکرٹری پیپلز پارٹی وسطی پنجاب حسن مرتضیٰ نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ حنیف عباسی کی ہمارے بارے میں میٹھا میٹھا حب اور کڑوا کڑوا تھو کی بات کی سمجھ نہیں آئی. حنیف عباسی پر صرف ایک ایفیڈرین کیس درج ہوا تو وہ سیدھا چلنا شروع ہو گئے. حسن مرتضیٰ نے کہا ہمارے تمام لیڈر طبی موت نہیں مرے بلکہ شہید ہوئے. حنیف عباسی کے ساتھ جب ایسا ہوگا تو تب پوچھیں گے میٹھا حب حب کیا ہوتا ہے. اگر میٹھا حب حب کرنا ہوتا تو ذوالفقار علی بھٹو پھانسی نہ چڑھتے. آئندہ ہفتے پتہ چل جائے گا کہ پیپلز پارٹی عوامی مفادات کی سیاست کر رہی تھی یا ذاتی. میٹھے میٹھے کا ہے. عباسی صاحب کو ابھی اس چیز کا اندازہ نہیں ہے نا، ان پہ صرف ایک ایفیڈرین کا کیس بنا اور بالکل سیدھے ہو کے چلتے ہیں. ہم پیپلز پارٹی کی ایک قربانیوں کی داستان ہے. ہم نے اگر میٹھا میٹھا کھانا ہوتا تو بھٹو صاحب ہی شہید نہ ہوتے. ہمارا تو قیادت کا خاندان ہی جو ہے وہ کوئی طبعی موت مرا ہی نہیں ہے، سارے شہید ہوئے ہیں. تقریب میں مرکزی صدر شعبہ ٹرانسپورٹ تنویر جٹ، رانا جواد، فیاض بھٹی، احسن رضوی، حسن اشرف بھٹی اور ٹرانسپورٹرز اور مزدوروں نے بڑی تعداد میں شرکت کی. کیمرامین بابر کے ساتھ محمد یاسین، لاہور نیوز. شہر میں ٹھنڈی ہوا چلنے سے موسم خوشگوار، کم سے کم درجہ حرارت 27، زیادہ سے زیادہ 37 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ. مبین حیدر سے تفصیلات جان لیتے ہیں جو اس وقت کینال پر موجود ہیں. جی بتائیے مبین. بالکل یہ صورتحال ہے. اس وقت ہم کنال روڈ کے علاقے میں موجود ہیں اور موسم کی صورتحال اس طرح سے کہ ہم نے دیکھا کہ شہر لاہور میں صبح سے لے کر رات تک بادلوں کی اور سورج کی آنکھ مچولی کا سلسلہ وقفے جاری رہتا ہے. ویسے سارا دن جو موسم ہے قدرے گرم، اس میں گرمی کا احساس باقی رہتا ہے، دھوپ زیادہ ٹائم پہ رہتی ہے، لیکن ہلکی ہلکی بادلوں کا احساس اس کے ساتھ ساتھ ہمیں دیکھنے میں آتا ہے. اس کے علاوہ موسم میں جو سختی تھی وہ بھی کافی حد تک بہتر ہو چکی. اس وقت ہم اگر بات کرتے ہیں درجہ حرارت کی، درجہ حرارت کم سے کم 25 جبکہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ 35 ڈگری تک ریکارڈ کیا گیا ہے آج کے روز میں. یعنی کہ موسم اوورآل خوشگوار ریکارڈ کیا گیا ہے. شام کے وقت ٹھنڈی ہوا چلنے سے موسم میں بھی قدرے بہتری آ جاتی ہے اور جو ہیٹ ویو تھی جو بہت سویر پچھلے دنوں چل رہی تھی دوپہر کے اوقات میں تو نظر آتی ہے، لیکن رات کے اوقات میں جب سورج ڈھل جاتا ہے تو موسم میں قدرے خوشگواری آ جاتی ہے. اس کے علاوہ آج ہم نے دیکھا کہ موسم اچھا ہونے کے ساتھ ساتھ شہریوں نے بھی پارکوں کا رخ کیا اور مختلف تفریح گاہوں کا رخ. امید کر جب تک موسم اس طرح خوشگوار ہے شہری اسی طرح موسم سے لطف اندوز ہوں گے. اور محکمہ موسمیات کا یہی کہنا ہے کہ آئندہ جو موسم ہے وہ گرم اور خشک رہنے کے امکانات ظاہر کیے گئے ہیں. یعنی کہ ہیٹ ویو کے اندر اپنی پریکاشنری میئرز کو استعمال کریں، واٹر انٹیک زیادہ سے زیادہ رکھیں تاکہ ہیٹ ویو اور مضر اثرات ہے اس سے محفوظ رہ سکیں. شکریہ مبین. جی